अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप रोजाना आने वाली जॉब सबसे पहले जानना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। शुक्रिया दोस्तों। इस वीडियो में हम जितनी भी एड्स आप लोगों को बताएंगे, हर एड के एंड पर उनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस और फ़ोन नंबर लिखे हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए आप लोग उनसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया। चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए क्यूसी सुपरवाइजर चाहिए, सैलरी 4,000 से लेके 7,500 सऊदी रियाल होगी। क्यूसी इंस्पेक्टर चाहिए, सैलरी 3,500 से लेके 5,500 सऊदी रियाल होगी। फोरमैन इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल चाहिए, सैलरी 2,500 से लेके 3,500 सऊदी रियाल होगी। रीगर लेवल 3 चाहिए, सैलरी 2,500 से लेके 3,000 सऊदी रियाल होगी। इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 2,000 से लेके 3,000 सऊदी रियाल होगी। डीजल मैकेनिक चाहिए, सैलरी 2,000 से लेके 2,500 सऊदी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 24 सितंबर को न्यू गोंदल मैन पावर ब्यूरो सेटलेट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े कुवैत के लिए हैं। कुवैत के लिए मोबाइल क्रेन ऑपरेटर चाहिए जिनकी टोटल तादाद 35 है। इनकी सैलरी 160 प्लस 20, टोटल सैलरी 180 कुवैती दिनार प्लस ओवर टाइम होगा। और ग्रेडर ऑपरेटर चाहिए कुवैत के लिए जिनकी सैलरी 140 प्लस 20, टोटल सैलरी 160 कुवैती दिनार प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी ड्यूटी 8 घंटे की होगी और ये 2 साल के वीज़े हैं। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 29 सितंबर को मुगल असाकोटे टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए लेबर चाहिए जिनकी सैलरी 1,400 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। सखावत एंड सन्स ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर, चांदनी चौक, मरी रोड, रावलपिंडी। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए मैसन ब्लॉक और प्लस्तर चाहिए, सैलरी 1,700 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। स्टील फिक्सर चाहिए, सैलरी 1,700 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। शटरिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 1,700 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। और सऊदी अरब के लिए इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी 1,700 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 25 सितंबर को मुगल असाकोटे टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए हाउस ड्राइवर चाहिए जिनकी टोटल तादाद 100 है। इनकी उम्र 21 साल से लेके 40 साल तक होनी चाहिए। इनकी सैलरी 1,500 सऊदी रियाल प्लस खाना होगा। इनकी तालीम मैट्रिक होनी चाहिए। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 23 सितंबर को मुगल असाकोटे टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े यूएई के लिए हैं। यूएई दुबई के लिए सेमी गवर्नमेंट कंपनी के लिए स्टाफ चाहिए जिनकी उम्र 18 साल से लेके 50 साल तक होनी चाहिए। दुबई के लिए शटरिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 900 से लेके 1,200 दिरहम होगी। स्टील फिक्सर चाहिए, सैलरी 900 से लेके 1,200 दिरहम होगी। मैसन चाहिए, सैलरी 900 से लेके 1,200 दिरहम होगी। पाइप फिटर चाहिए, सैलरी 1,200 से लेके 1,470 दिरहम होगी। और हेल्पर चाहिए, सैलरी 800 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 24 सितंबर को गल्फ इंटरनेशनल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सेटलेट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए हाउस ड्राइवर चाहिए जिनकी टोटल तादाद 100 है। इनकी उम्र 21 साल से लेके 40 साल तक होनी चाहिए। इनकी सैलरी 1,500 सऊदी रियाल प्लस खाना होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 29 सितंबर को न्यू अल्फला ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े कतर के लिए हैं। कतर के लिए सिक्योरिटी गार्ड चाहिए जिनका कद 5 फुट और 7 इंच होना चाहिए। इनकी उम्र 20 साल से लेके 38 साल तक होनी चाहिए। तालीम मैट्रिक, एफए और बीए होनी चाहिए। सिक्योरिटी गार्ड की सैलरी 1,300 कतरी रियाल होगी प्लस डेली 4 घंटे फिक्स ओवर टाइम होगा। इनकी सीवी सिलेक्शन जारी है, सेल्फ सिलेक्शन जारी है। जफरान रिक्रूटिंग एजेंसी, ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर, मरी रोड, रावलपिंडी। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए कार ड्राइवर चाहिए जिनकी सैलरी 2,000 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 24 और 25 सितंबर को यूनियन मैन पावर सर्विसेज सेटलेट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े दुबई के लिए हैं। दुबई के लिए भाटिया जनरल कंट्रैक्टिंग कंपनी के लिए मैसन चाहिए, सैलरी 1,100 दिरहम होगी। टाइल मैसन चाहिए, सैलरी 1,200 दिरहम होगी। एसी टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1,300 दिरहम होगी। पाइप फिटर चाहिए, सैलरी 1,300 दिरहम होगी। इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रीशियन चाहिए जिनकी सैलरी 1,300 दिरहम होगी। प्लम्बर चाहिए, सैलरी 1,300 दिरहम होगी। डक्टमैन चाहिए, सैलरी 1,300 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 23 सितंबर को अल फैसल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सेटलेट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए
لیبر چاہیے فرنیچر کی لوڈنگ اور ان لوڈنگ کے لیے لیبر کی سیلری 1100 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کی عمر 23 سال سے لے کے 35 سال تک ہونی چاہیے۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 22 اور 23 ستمبر کو محبوب انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر مری روڈ راولپنڈی اور محبوب انٹرپرائزز ملتان روڈ لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے یو اے کے لیے ہیں۔ یو اے دبئی کے لیے مالی چاہیے جن کی عمر 18 سال سے لے کے 40 سال تک ہونی چاہیے۔ ان کی سیلری 1000 سے لے کے 1200 درہم ہوگی پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 25 ستمبر کو جی سی سی ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے یو اے کے لیے ہیں۔ یو اے کے لیے ٹرانسکارڈ کمپنی کے لیے شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1050 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سٹیل فکسر چاہیے، سیلری 1050 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ میسن چاہیے، سیلری 1150 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1400 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ڈکٹ مین چاہیے، سیلری 1400 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ویئر واشر چاہیے، سیلری 1025 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ جنرل اسسٹنٹ چاہیے، سیلری 1025 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ایئرپورٹ لوڈر چاہیے، سیلری 1100 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ایئر کرافٹ کلینر چاہیے، سیلری 1100 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ویئر ہاؤس ورکر چاہیے، سیلری 1000 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ہاؤس کیپر چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ کچن سٹیورڈ چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اور کلینر فیمیل چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ویزے کے ٹوٹل اخراجات 2,10,000 سے لے کے 2,50,000 اور 2,90,000 روپے تک ہیں۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 26 اور 27 ستمبر کو یونین مین پاور سروسز سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے میکینیکل ماربل فکسر چاہیے جن کی ٹوٹل تعداد 500 ہے۔ ان کی سیلری 1500 سے لے کے 2000 سعودی ریال پلس 500 سعودی ریال کھانے کا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 22، 23، 24 اور 25 ستمبر کو ویژن ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے یو اے دبئی کے لیے ہیں۔ یو اے دبئی کے لیے ٹرانسکارڈ کمپنی کے لیے سیکورٹی گارڈ چاہیے، سیلری 1920 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1050 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سٹیل فکسر چاہیے، سیلری 1050 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ میسن چاہیے، سیلری 1150 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1400 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ڈکٹ مین چاہیے، سیلری 1400 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ کچن سٹیورڈ چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ویئر واشر چاہیے، سیلری 1025 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ کلینر چاہیے، سیلری 800 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ہاؤس کیپر چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ جنرل اسسٹنٹ چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کی عمر 21 سال سے لے کے 39 سال تک ہونی چاہیے۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 22، 23 اور 24 ستمبر کو نیو گوندل مین پاور بیورو سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے ساکو ڈیکو بن لادن گروپ کے لیے شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1400 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سکاف فولڈر چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سیلنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ٹائل فکسر چاہیے، سیلری 1400 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ بلاک میسن چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ پلستر میسن چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ بلڈنگ پینٹر چاہیے، سیلری 1400 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ جپسم فکسر اور پینٹر چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اور لیبر چاہیے، سیلری 1250 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 30 ستمبر اور 1 اکتوبر کو کائر ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے HSSE آفیسر چاہیے جن کی ٹوٹل تعداد 150 ہے۔ ان کی سیلری 2500 سے لے کے 3500 سعودی ریال ہوگی۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 25، 26 اور 27 ستمبر کو قریشی مین پاور بیورو اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ دوستو، روزانہ جاب اور ویزا کی ڈیٹیل سب سے پہلے جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔